बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टेड एस्पिरेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। बाबर नदीम हेयर। रिस्पेक्टेड एस्पिरेंट्स, हमने थोड़ा सा स्टडी प्लान चेंज किया है और हमने ये कहा है कि जो ऑर्डर राइटिंग है और जो पास पेपर्स हैं उनको सॉल्व करना जो है एज कम्पेयर टू जो हम हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर और सीपीसी पढ़ रहे थे उससे ज़्यादा ज़रूरी है। दैट इज़ वाई हमने स्विच ओवर किया है। मैं आपको पास पेपर सॉल्व करवाऊंगा। पास पेपर सॉल्व करने का मतलब ये है कि जब हम उस क्वेश्चन को सॉल्व करें तो आप ऑब्जर्व करें कि आर्ट ऑफ प्रेजेंटेशन को कैसे बेहतर करना है। आप ऑब्जर्व करें कि मैंने प्रीसाइजली और टू द पॉइंट आंसर कैसे करना है। आप ऑब्जर्व करें मैंने आर्ट ऑफ बेयर रीडिंग कैसे सीखनी है। आप ऑब्जर्व करें मैंने आर्ट ऑफ ऑर्डर राइटिंग कैसे सीखनी है। आप आप उसमें ऑब्जर्व करें कि मैंने आर्ट ऑफ केस लॉ स्टडी कैसे सीखती है। आज हम लोग जो है वो पास पेपर 2020 को स्टार्ट कर रहे हैं। उसका पेपर 1 है और उसका क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2 है जो हम लोग सॉल्व करेंगे और वो बेसिकली है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के ऊपर। और आज के पेपर में का थीम ये होगा कि आप देखें कि कितना आसान है। अगर थोड़ा सा कॉमन सेंस लॉ को अप्लाई कर लिया जाए तो वो कितना इजी हो जाता है। ये जी क्वेश्चन ये है, वो कहता है एग्जामिन व्हाट इज द लीगल पोजीशन एज टू द फॉलोइंग। A holding company AZU limited company executed a guarantee of worth 500,000 rupees on behalf of subsidiary company AUB limited company via written contract in favor of AKL Bank, promising thereby that in case of default by AUB, AZU will discharge the liability. Bank demanded the compliance of the guarantee, executed, and subsidiary refused to execute it. Thereafter, bank asked the grantor company to guarantee holding company to fulfill the promise. AZU company also declined to execute the guarantee demanded. In your opinion, explain। अच्छा, proposition ये है कि एक पेरेंट कंपनी है AZU और एक उसकी जैली कंपनी है AUB। अब AZU कंपनी जो है उसने लोन दिलाया है अपनी जैली सब्सिडरी कंपनी AUB को बैंक से, AKL से उसको दिलाया है क्या, वो लोन दिलाया है 5 करोड़ रुपया और वादा ये किया है कि अगर उसकी जैली कंपनी नहीं देगी तो वो पेरेंट कंपनी जो है वो उसकी लायबिलिटी को डिस्चार्ज करेगी। ठीक है। उसके बाद ये कहता है कि जब बैंक ने उनसे कहा कि भाई अब आप जो है वो जो एग्जीक्यूट हुई है गारंटी आप उसकी कंप्लायंस करें। ठीक है। तो वो जो जैली कंपनी थी उसने इनकार कर दिया और उसके बाद जो पेरेंट कंपनी थी उसने भी इनकार कर दिया, जिसके बाद वो जो कंपनी थी जो बैंक था वो जो है उसने जो है यानी जब अब आगे वो फिर क्वेश्चन करता है, कहता है इन योर ओपिनियन एक्सप्लेन वेदर देयर इज अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी बिटवीन द पार्टीज, आल्सो एक्सप्लेन द इम्पोर्टेंस ऑफ एसेंशियल एलिमेंट रिक्वायर्ड फॉर द फॉर्मेशन ऑफ अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी, राइट एन ओपिनियन एडवाइजिंग बैंक ऑन द वेरियस पॉसिबल ऑप्शंस अवेलेबल फॉर द इन्फोर्समेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी अलॉन्ग विद द लायबिलिटी ऑफ द गारंटर। ले जी, अब वो कह रहा है कि पहले ये बताओ ये एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है या नहीं है, और साथ में वो कहता है ये भी बताओ कि एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी जो होती है उसके एसेंशियल्स क्या होते हैं, और दूसरा ये कहता है जी बैंक को एडवाइस करो कि उसके पास क्या क्या रेमेडीज अवेलेबल हैं उनकी इनकार की सूरत में। अब बच्चों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये पेपर कितना इजी होता है और आपको बताना चाहता हूँ कि इसकी तैयारी करना कितनी आसान होती है। ठीक है। तो मैंने ना हूँ तो मैं जज, लेकिन आपके लिए मैंने एक कॉपी पेंसिल लेके यही क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है ताकि शायद आपको उसमें से कोई अच्छी चीज जो है वो मिल सके। ले जी, मैंने अब उसका आंसर लिखना शुरू किया है।
میں نے لکھا ہے، بے شک آپ لکھ لیں ریلیونٹ لا یا نہ لکھیں آنسر. ان مائی ہمبل اوپینین in the given proposition there is a valid contract of guarantee between the parties because as per section 126 of the Contract Act all ingredients oblique essentials constituting a valid contract of guarantee exist in the given proposition which are as under. میں نے اس کو کہا ہے کہ جتنے بھی اس کے کانٹریکٹ آف گارنٹی کے اسینشلز ہیں وہ اس میں موجود ہیں. اب میں ان کو آگے الیبوریٹ کر رہا ہوں. سب سے پہلے ہے ایگزسٹنس آف تھری پارٹیز. ایز پر سیکشن 126 آف کانٹریکٹ، کانٹریکٹ آف گارنٹی از a tri-party contract. These parties are as under creditor. In the given proposition, bank is a creditor. Principal debtor, subsidiary company is the principal debtor receiving loan from the creditor in the given proposition. Surety, AZU Limited Company is the surety or guarantee. تو میں نے اس کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ جو کانٹریکٹ آف گارنٹی ہے اس کا پہلا اسینشل ہوتا ہے ایگزسٹنس آف تھری پارٹیز، اور گیون پروپوزیشن میں یہ چیز جو ہے وہ موجود ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد میں اس کو کہتا ہوں پرومس ٹو ڈسچارج دا لائبلٹی. Another ingredient of a contract of guarantee is a promise by surety to discharge the liability of the principal debtor. Now in the given proposition, surety AZU Limited Company has promised to discharge the liability of principal debtor AUB Limited Company in case of its default. لیں جی میں نے کہا ہے جی کہ وہ جو ایک کانٹریکٹ آف گارنٹی ہوتا ہے اس میں ایک پرومس ہوتا ہے، پرومس ٹو ڈسچارج دا لائبلٹی. تو اب وہ جو گیون پروپوزیشن ہے اس میں دیکھیں یہ تیسری لائن میں promising thereby that in case of default by ABU AZU will be discharged the liability. تو کانٹریکٹ آف گارنٹی کا اسینشل تو موجود ہے نا بچوں. اب غور کرو، اگر آپ میں سے کسی نے کانٹریکٹ آف گارنٹی پڑھا ہے نا لیکن اس نے یاد نہیں کیا تھا، یقین جانیے یہ پروپوزیشن پڑھ کے اس کو سارے انگریڈینٹ اس کے اندر سے مل جائیں گے. یعنی اس کوشچن سے وہ انگریڈینٹ اٹھا کے تو لکھے گا جی کہ گارنٹی کے یہ انگریڈینٹ ہوتے ہیں جو اس کے اندر موجود ہیں. ٹھیک ہے. تو تین پارٹیز ہوتی ہیں، ایک قرض دینے والا، ایک لینے والا، اور ایک اس کا ضمانت دار جو کہتا ہے کہ میں اگر یہ ڈیفالٹ کرے گا تو میں پے کروں گا. اب دوسرا اسینشل بھی ہو گیا. اچھا تیسرا اسینشل یہ ہے as per section 127 of the Contract Act, a promise is sufficient consideration on the part of surety. section 127 یہ کہتا ہے کہ بھئی صرف پرومس جو ہے یا اینی تھنگ ڈن فار دی پرنسپل ڈیٹر از سفیشینٹ ٹو سفیشینٹ کنسیڈریشن. تو اب سیکشن 127 کہتا ہے، اور اس میں بھی آپ دیکھیں ناؤ ان دی گیون پروپوزیشن ہولڈنگ کمپنی ہے پیرنٹ کمپنی ہیز پرومسڈ ایز شورٹی گارنٹر ٹو ڈسچارج دی لائبلٹی آف دی سبسیڈری کمپنی. تو یہاں پرومس بھی ہے یعنی کنسیڈریشن بھی جو ہے وہ آ گئی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ میں نے کہا essential of a valid contract. Contract of a guarantee is a special type of contract and it is always implied that a valid contract of guarantee also have all essentials of a valid contract mentioned under section 10 of the Contract Act, that are for acceptance, lawful consideration, lawful object, free consented, so on. تو یہ بھی میں نے کہا یہ امپلائڈ ہے. یہ اس پروپوزیشن کے حوالے سے میں نے لکھنا نہیں تھا لیکن چونکہ اس نے یہ بھی پوچھا ہے کہ بتائیں جی کہ ایک فارمیشن آف کانٹریکٹ آف گارنٹی کے لیے کیا کیا اسینشلز ہیں، تو وہ جو اسپیشل کانٹریکٹ کے لیے اسپیشل انگریڈینٹس ہم نے بتا دیے، لیکن جو ایک کسی بھی کانٹریکٹ کے اسینشلز ہیں وہ تو اس میں امپلائڈ ہوں گے. تو وہ چاہے آپ لکھیں، چاہے اس طرح شارٹ کر کے لکھ دیں، چاہے آپ اس کو لمبا کر کے لکھ دیں کہ آفر ایکسیپٹنس اور جیسے وہ ہے وہ کمپیٹنسی وہ سارا اس طرح کر کے لکھ دیں. ٹھیک ہے. also have all essential of a valid contract mentioned under section 10 of the Contract Act. So we imply that all essential of a valid contract are also present in the given proposition. تو میں نے کہا ہم یہی خیال کریں گے کہ یہ جو کانٹریکٹ آف گارنٹی دیا گیا ہے اس میں all essential of a valid contract بھی جو ہے وہ موجود ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی تو بچوں
میں نے جو کوشچن نمبر 1 تھا اس کو بڑا پریسائزلی جواب دے دیا ہے کہ whether there is a valid contract of guarantee between the parties also explain the importance of essential and required for formation of a valid contract. تو میں نے اس کو جواب دے دیا ہے کہ یس یہ ویلڈ کانٹریکٹ آف گارنٹی ہے کیونکہ اس میں سارے اسینشل موجود ہیں اور ان کو میں نے ایک پیج کے اوپر کیا کیا ہے، میں نے اس کو ایکسپلین کر دیا ہے. ٹھیک ہے، تو یو کین سیٹ. اب ہم دوسرے کوشچن کے اوپر چلتے ہیں. کہتا ہے رائٹ این اوپینین ایڈوائزنگ بینک آن ویریس پاسبل آپشن اویلیبل فار دا انفورسمنٹ آف کانٹریکٹ آف گارنٹی along with liability of the guarantor. اب اس کو کیا آپ سجیسٹ کرتے ہیں، کہ وہ اس کے پاس کیا ریمیڈیز ہیں؟ وہ میں نے کیا لکھا ہے، میں نے کہا ان مائی ہمبل ویو creditor bank has following remedies available for enforcement of contract of guarantee: suit for recovery of loan. Creditor bank may institute a suit for recovery of loan in a banking court not only against a principal debtor but also at the same time against the surety, because liability of the principal debtor and creditor debtor اینڈ شورٹی، یہاں کریڈیٹر غلطی سے لکھ گیا ہوں، اگینسٹ دی کریڈیٹر از ٹوورڈز دی کریڈیٹر کو ایکسٹینسو. ٹھیک ہے، ان کے اگینسٹ دونوں کی ایک ہی وقت میں لائبلٹی جو ہے وہ بنتی ہے، کس کی؟ شورٹی کی اور پرنسپل ڈیٹر کی. ٹھیک ہے، تو یہ ہوگی پہلی ریمیڈی. ٹھیک ہے، ایک اور ریمیڈی ہے سوٹ فار ڈیمیجز کمپنسیشن اینڈ along with recovery of loan. Bank may also sue surety and principal debtor for compensation for loss to its business due to breach of contract of guarantee and due to devaluation of money on daily basis. اب جو اس کو لاس ہوا ہوگا بینک کو بر وقت پیسے نہ ملنے کی وجہ سے ایز پر گارنٹی، اور جو ڈے بائی ڈے پرائس کی ویلیو کم ہوئی ہوگی، اس لیے وہ کمپنسیشن جو ہے وہ یا وہ آپ کہہ لیں کہ جنرل ڈیمیجز اور اسپیشل ڈیمیجز جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے، وہ کلیم کر سکتا ہے. اس کے بعد ہے ریسیژن آف کانٹریکٹ، یہ اندر ریمیڈی. اچھا ایک چیز بتاؤں بچوں، یہ نا تھوڑی سی کنفیوزنگ ہے، یہ والی پروپوزیشن وہ پوچھیں کیسے، اس طرح سے ہے کہ پہلی لائن میں تو کہتا ہے ایگزیکیوٹیڈ ا گارنٹی ڈن، پہلی لائن میں تو کہتا ہے کہ گارنٹی ایگزیکیوٹ ہو گئی، سائن ہو گئی. ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ دیکھیں اینڈ سبسیڈری ریفیوز ٹو ایگزیکیوٹ اٹ، لیکن آخری لائن میں جا کے کہتا ہے جی کہ اس نے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے سے انکار. یہاں پہ آنا چاہیے تھا ریفیوز ٹو امپلیمنٹ اٹ، یعنی گارنٹی کے مطابق اس نے اس کو پیسے دینے سے انکار کر دیا ہے. یہاں آخری لائن میں پھر وہ کہتا ہے اے آلسو ڈکلائن ٹو ایگزیکیوٹ دی گارنٹی ڈیمانڈیڈ. یعنی یہاں پہ یہ چیز واضح نہیں ہے کہ جو کانٹریکٹ آف گارنٹی انہوں نے آپس میں طے کیا ہے کیا ابھی اس کی ایگزیکیوشن نہیں ہوئی، یعنی وہ کمپلیٹ نہیں ہوا، یا وہ کمپلیٹ ہے لیکن اب اس کی پرفارمنس نہیں ہو رہی. تو یہ چیز اس میں جو ہے وہ کور نہیں ہے. اینی ہاؤ اب میں نے یہاں لکھا ہے، میں نے کہا if contract of guarantee is yet not executed، ابھی وہ ایگزیکیوٹ نہیں ہوا، اس پہ پورا عمل نہیں ہوا، creditor bank may rescind the contract firstly through a legal notice in that regard and thereafter by instituting a suit for rescission of contract of guarantee. یعنی اگر بینک یہ سمجھتا ہے کہ بھی انہوں نے کانٹریکٹ آف گارنٹی تو سائن ہی نہیں کیے اور لون میں ان کو دے دوں تو بعد میں مجھے پیسے کیسے ملیں گے، تو وہ اس کو کیا کر سکتا ہے، ریسینڈ کر سکتا ہے. بچوں ریسیژن اور کینسلیشن میں کیا فرق ہے؟ کینسلیشن کا مطلب یہ ہے کہ ایک ڈاکومنٹ کبھی ایگزسٹ کرتا ہی نہیں تھا، اس کو کینسل کیا جائے، اور ریسیژن کا مطلب ہے نہیں ڈاکومنٹ ایگزسٹ کرتا تھا لیکن اب چونکہ اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی یا دوسری پارٹی نے اپنا پارٹ پرفارم نہیں کیا، لہٰذا کورٹ اس کو کیا کرے، اس کو منسوخ کرے. تو یہاں پہ ریسیژن آف کانٹریکٹ کیا ہے کہ وہ کانٹریکٹ آف گارنٹی بے شک وہ اورلی طے پایا، اب اس کے مطابق انہوں نے
وہ गारंटी देनी थी या सिग्नेचर करने थे या श्योरिटी जमा करवानी थी, लेकिन उन्होंने नहीं करवाई, तो अब बैंक भी क्या कर सकता है, उसको मंसूख करने की जो है वो क्या कर सकता है, इंतजा कर सकता है, लीगल नोटिस भी दे सकता है और उसके बारे में एक जो दावा है वो भी क्या कर सकता है, वो दायर कर सकता है। तो बच्चों आपने देखा ये कितना इजी है कि अगर आपको थोड़ा सा वो उसकी डेफिनेशन आती होती कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी की, उसके एसेंशियल्स आते होते, ना भी याद आते होते, तो आप थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करके इसी क्वेश्चन के अंदर से सारा कुछ जो थे वो निकाल सकते थे। अब बच्चों थोड़ी देर के लिए, ये तो मैंने आपको सवाल हल करके दिखाया ना, अब थोड़ी देर के लिए आप आइएगा उसके ऊपर जो है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, उसके ऊपर आइएगा। अब आप सेक्शन 126 को पढ़िए। अ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी इज अ कॉन्ट्रैक्ट टू परफॉर्म द प्रॉमिस और डिस्चार्ज द लायबिलिटी ऑफ अ थर्ड पर्सन इन केस ऑफ डिफॉल्ट। द पर्सन हु गिव्स द गारंटी इज कॉल्ड द श्योरिटी। द पर्सन in respect of whose default the guarantee is given is called the principal debtor, and the person to whom the guarantee is given is called the creditor. A guarantee may be either oral or written. 127 है, anything done or any promise made for the benefit of the principal debtor may be sufficient consideration to the surety for giving the गारंटी। बच्चों बोलो कोई चीज में बाहर गया हूं, यही एक सेक्शन था, बेशक एलएलबी का आपने पढ़ा होता तो डेट्स एनफ। अच्छा इसके साथ आप लाएं वो वाली बुक, चीमे की बुक, खालिद महमूद चीमे की बुक बनाए, यकीन जानिए ये देखिए ये इसका चैप्टर नंबर 11 है, ये आप पढ़िए। ये अभी मैंने यहीं से रिवाइज करके तो ये प्रोपोजिशन आपके लिए 2 मिनट के अंदर मैंने लिखी है, इतने आसान अल्फाज में उसने लिखी है और उसने एग्जांपल्स भी, यानी कंसेप्ट क्लियर करने के लिए ये बुक बेस्ट है। हालांकि इसने अवतार सिंह की बुक जो है उसमें से ये एग्जांपल्स उठाई हैं, लेकिन बड़ा प्रिसाइज लिखा हुआ है, तो अगर आप ये इसको साथ मिला के पढ़ लें, ये देखिए यही वो एसेंशियल्स हैं जो मैंने अपनी उसमें डिस्कस किए हैं अपनी प्रोपोजिशन के अंदर, ठीक है। तो ये लिखने की जरूरत नहीं है एनी हाउ। इसी तरह इसका चैप्टर 10 देखें रेमडीज वाला, यहाँ से मैंने उसकी रेमडीज उठाई हैं कि उसको रेमडीज क्या क्या जो है वो मिल सकती हैं उसको फॉर ब्रीच ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट जो है। तो बच्चों आज के लेक्चर में हम लोगों ने क्या सीखा, मैंने आपके लिए थोड़ा सा ना लिखा भी है। लेक्चर से हमने क्या सीखा है, सबसे अहम बात ये अपने जज्बात पर काबू रखते हुए जवाब को लेंथ देने के बजाय सिर्फ टू द पॉइंट लिखना चाहिए। जवाब चाहे 2 लाइनों का हो, अभी भी आपके जज्बात बड़े होंगे, सर जी ये भी लिखा जा सकता है, ये भी लिखा जा सकता है, भाई अगर वो क्वेश्चन से रिलेटेड है तो लिखो, अदरवाइज आपको सेक्शन 128, 29, 30 सारा करंट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी आता होगा। उनको सबसे ज्यादा चीज जो इरिटेट करती है वो इरेलीवेंसी होती है, तो आपको बड़ा आता होगा, लेकिन खुदा के लिए वहां ये नहीं करना कि यार अब जो मुझे आता है मैं सारा लिख दूं ना। 2 लाइनों का जवाब है तो अल्लाह पे यकीन रखें, बस आप 2 लाइनों का जो है वो जवाब लिखें, उससे ज्यादा जो है वो ना लिखें, ठीक है। ये मेरी बात गौर से आप सुन लें। उसके बाद ये अगर बेयर एक्ट को कंसेप्चुअली पढ़ लिया जाए तो पेपर पास किया जा सकता है, आपने देख ही लिया है। ज्यादा सवालात कॉमन सेंस बेस होते हैं, अगर थोड़ा सा ध्यान करके सवाल को पढ़ लिया जाए तो जवाब उसी से मिल जाता है। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के लिए बेयर एक्ट और ज्यादा से ज्यादा खालिद महमूद चीमे की किताब ही जो है वो काफी है। तो बच्चों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज का लेक्चर कैसा रहा, आपने क्या सीखा। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।